वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान को मुआहदा करना ही होगा, कोई दूसरा रास्ता नहीं है। किसी भी तरह अब ये मामला ख़त्म करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान डील कर लेता है तो ये सबके लिए अच्छा है, वरना वो जानते हैं कि क्या होना है। ईरान में समझदार लोगों से राबते हैं, चंद रोज़ तक उनके जवाब का इंतज़ार करेंगे। हमें दुरुस्त जवाब दरकार है। जब तक मुआहदा नहीं हो जाता ईरान को कोई रिलीफ नहीं मिलेगा। अमरीकी सदर वाजे कर चुके हैं कि हम ईरान को एटमी हथियार नहीं बनाने देंगे, तेहरान पर बहुत शदीद हमला भी कर सकते हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा है कि दबाव डालकर ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करना महज खाम ख्याली है। समाजी राबते की साइट एक्स पर अपने पैगाम में ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना था कि ईरान ने मुसलसल अपने वादों की पासदारी की है। ईरान ने जंग टालने के लिए हर रास्ता तलाश किया है। ईरानी सदर ने कहा कि ईरान की जानिब से तमाम रास्ते अब भी खुले हैं। सिफारतकारी में बाहमी एहतराम जंग से ज़्यादा दानिशमंदाना रास्ता है। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि बाहमी एहतराम पर मबनी सिफारतकारी ज़्यादा महफूज और पायदार है। चलें, ईरान अमरीका अमन मुआहदे के करीब पहुंच चुके हैं। अरब मीडिया की जानिब से दावा किया गया है कि ईरान और अमरीका के दरमियान मुजवज़ा मुआहदे के हतमी निकात का ऐलान जल्द मुतवक्के है, जबकि मुआहदे के मतन को हतमी शक्ल देने के लिए सिफारती सरगर्मियाँ जारी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान और अमरीका के दरमियान मुआहदे के मतन पर काम जारी है। दोनों फरीक अहम निकात पर पेशरफ्त के लिए राबते में हैं। अल अरबिया न्यूज़ के मुताबिक पाकिस्तान की अहम शख्सियात की ईरान रवानगी का भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, जहाँ मुख्तलिफ सिफारती मुलाकातें और मुशावरत मुतवक्के हैं। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि हज के बाद मुआहदे के हतमी निकात पर मुज़ाकरात के नए दौर का इनेकाद इस्लामाबाद में होगा। अब तक सरकारी तौर पर इस मामले की तस्दीक नहीं की गई है। पाकिस्तानी काउंसलर साइमा सलीम ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में कहा है कि कलदम TTP, BLA और मजीद ब्रिगेड भारत के प्रॉक्सी ग्रोह हैं। अपने बयान में साइमा सलीम ने कहा कि भारत दहशतगर्दी बरामद करता है। अफगान सरजमीन से हमलों की मनसूबाबंदी और सहूलतकारी हुई। पाकिस्तान ने दहशतगर्दों के ठिकानों पर दुरुस्त ऑपरेशन किए। उन्होंने कहा कि तालिबान हुकूमत के इल्ज़ामात गुमराहकुन मुहिम का हिस्सा हैं। भारत जम्मू कश्मीर पर कब्जा छुपा नहीं सकता। मकबूजा कश्मीर में शहरियों को कत्ल, गिरफ्तार और बेदखल किया जा रहा है। साइमा सलीम का मजीद कहना था कि भारत में मुसलमानों समेत अक़लियतों पर जुल्म मामूल बन चुका। सिंतास मुआहदे को भारत ने मुअत्तल कर रखा है। पाकिस्तान अमन, मुकालमे और कानून की पासदारी पर यकीन रखता है। दौरे की बात करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी एक बार फिर सरकारी दौरे पर ईरान पहुंच चुके हैं, जहां उन्होंने ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात की है। मोहसिन नकवी ने एक हफ्ते से भी कम अरसे में ईरान का दूसरा दौरा किया है। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने बाहमी ताल्लुकात, खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और सिक्योरिटी अमूर पर तबादला ख्याल किया। ईरानी मीडिया के मुताबिक मुलाकात में इस बात पर इत्तेफाक किया गया कि तनाज़ात के हल के लिए मुज़ाकरात ही वाहिद रास्ता हैं। मोहसिन नकवी ने ईरानी जनरल अहमद वहीदी से भी मुलाकात की, जिसमें खित्ते में अमन व अमान, इलाकाई इस्तेहकाम और सिक्योरिटी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर गुफ्तगू हुई। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान और ईरान ने सरहदी सूरत हाल और दीगर इलाकाई मामलात पर सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने के अज़म का इजहार किया। सऊदी अरब का ईरान को मुआहदे के लिए मजीद वक्त देने पर अमरीकी सदर के फैसले का खैर मकदम। एक्स पर जारी बयान में सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि सऊदी अरब पायदार अमन के लिए आलमी और इलाकाई कोशिशों की हिमायत करता है। मुज़ाकरात में तौसी हुर्मुज़ में शिपिंग सिक्योरिटी की बहाली में मदद कर सकती है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि उम्मीद है ईरान कशीदगी से बचने के लिए सालिसी कोशिशों पर फौरी जवाब देगा। अमरीकी सदर का अपने हुर्मुज़ खोलने की खातिर बातचीत करना मुस्बत रवैया है। ईरान और अमरीका के दरमियान जारी तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान की मुसलसल सालिसी को सराहते हैं। उम्मीद करते हैं कि ईरान मौके का फ़ायदा उठाकर कशीदगी के ख़तरनाक असरात से महफूज रहेगा। उम्मीद करते हैं कि ईरान हालिया कोशिशों के साथ मुस्बत रवैया इख्तियार करके मुज़ाकरात में आगे बढ़ेगा। और ख़बर देंगे आपको, आलमी मंडी में ख़ाम तेल की कीमतों में कमी का सिलसिला जारी है। मार्केट रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी क्रूड ऑयल की कीमत कम होकर $98.92 फ़ी बैरल तक आ चुकी है। बरतानवी खाम तेल ब्रेंट की कीमत भी कमी के बाद $105.65 फ़ी बैरल रिकॉर्ड की गई। आलमी मालियाती इदारों ने खबरदार किया है कि अगर ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हुए या खित्ते में दोबारा फ़ौजी कशीदगी बढ़ी तो तेल की कीमतें दोबारा 120 से $20 फ़ी बैरल तक जा सकती हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान और अमरीका के दरमियान कई हफ्ते से तातुल बरकरार है, जहां ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ में रुकावटें खड़ी कर रखी हैं,
जबकि अमरीका ने ईरानी बंदरगाहों पर दबाव बढ़ाया हुआ है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी एक बार फिर बैनुल-अक़वामी मीडिया और मुबस्सरीन की तनक़ीद की ज़द में हैं। आलमी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक नॉर्वे के बड़े अखबार ने भारतीय वज़ीर आज़म मोदी इंसान के रूप की असलियत दिखा दी। सांप का किरदार नॉर्वे के मारूफ अखबार ऑफ्टन पोस्टन ने भारतीय वज़ीर आज़म मोदी को सांप का खेल दिखाने वाले के रूप में पेश करते हुए कार्टून शाया किया है। कार्टून पर बैनुल-अक़वामी सतह पर बहस शुरू हो गई और मक्कार और परेशान कुन शख्स की सुर्खी भारतीय मीडिया में भी ज़ेर बहस है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक माहिरीन उमूर ख़ारजा का कहना है कि मोदी हुकूमत की पॉलिसियों और शिद्दत पसंद बयानियों पर पहले भी आलमी सतह पर तनक़ीद होती रही और ये ताज़ा वाक़या इसी बहस को मज़ीद तक़वियत देता है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक भारत में इख्तिलाफ़ राय पर पाबंदियों और सख्त पॉलिसियों के इल्ज़ामात भी मुसलसल सामने आते रहे, जिसकी वजह से मुल्क के आलमी इमेज पर मनफी असरात पड़ रहे हैं। माहिरीन का मज़ीद कहना है कि नफ़रत पर मबनी सियासत किसी भी मुल्क को आलमी सतह पर तन्हाई की तरफ ले जा सकती है और भारत को इसी तनाजुर में बढ़ती हुई तनक़ीद का सामना है। वफाकी हुकूमत का ऑटिज़म बहाली और खुसूसी तालीम में सिंध के मॉडल का एतराफ़। कराची में सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि वफाकी हुकूमत की जानिब से ऑटिज़म बहाली और खुसूसी तालीम के शोबे में सिंध की क़यादत का एतराफ़ एक तारीख़ी पेशरफ्त है। उन्होंने बताया कि वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद में ऑटिज़म सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के क़याम के लिए सिंध के इदारे C8 से ताउन तलब किया है। उनके मुताबिक सिंध काबीना ने डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सनस विद डिसेबिलिटीज़ को वफाकी हुकूमत के साथ मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत की मंजूरी दे दी है। शर्जील इनाम मेमन के मुताबिक खुसूसी अफराद की निगहदाश्त, पेशावराना तरबियत, असिस्टो टेक्नोलॉजीज़ और ऑटिज़म सर्विसेज के शोबे में सिंध का जामा मॉडल अब कौमी सतह पर तस्लीम किया जा रहा है। और अब आपको बताएं कि पंजाब के MPA और अदाकारा मोमिना इकबाल की धमकियों का मामला तूल पकड़ गया। अदाकारा की दरख्वास्त पर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने फरीकैन को आज तलब कर लिया। दूसरी तरफ मज़कूरा MPA ने भी अपने कज़न की मुद्दत में अपने आबाई ज़िले में नामालूम अफराद के खिलाफ धमकियां देने का मुकदमा दर्ज करवा रखा है। अदाकारा मोमिना इकबाल ने अपनी दरख्वास्त में इल्ज़ाम आयद किया था कि उन्हें एक बाअसर सियासी शख्सियत की जानिब से तवील अरसे से ऑनलाइन हरासानी, साइबर बुलिंग, जहनी दबाव और जान से मारने की धमकियों का सामना है। अदाकारा ने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक तफसीली बयान जारी करते हुए कहा था कि उन्होंने इस मामले की मुतअद्दिद बार NCCIA, FIA और पंजाब पुलिस को शिकायत दर्ज करवाई, लेकिन मुबैना सियासी असर रसूख के बायस कार्रवाई नहीं हो सकी। मोमिना के मुताबिक इंसाफ फराहम करने के बजाय उनकी हौसला शिकनी की गई, जबकि उन्हें और उनके अहले खाना को शदीद खतरात लाहक। लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच ने 17 साला लड़की की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त पर 9 सफ़ात पर मुश्तमिल अहम फैसला जारी कर दिया। अदालत ने फैसले में करार दिया कि 15 साल से ज़ायद उम्र का बच्चा अगर अपनी मर्ज़ी से किसी के साथ रह रहा हो तो उसे ज़बरदस्ती वालिदैन या किसी और की तहवील में नहीं दिया जा सकता। लड़की को फौरी तौर पर दारुल अमान से रिहा करके उसकी मर्ज़ी की जगह पर रहने दिया जाए। दरख्वास्त लड़की के वालिद ने दायर की थी, जिन्होंने मौक़िफ़ अपनाया था कि बेटी को खाला की तहवील से बाज़ियाब करवाया जाए। दौरान समाअत लड़की ने अदालत को बताया कि वालिद की दूसरी शादी के बाद सौतेली माँ के मुबैना तशद्दुद के बायस वो खाला के साथ रहना चाहती है। अदालत ने अबूरी तौर पर लड़की को दारुल अमान भिजवा दिया था। फैसले में अदालत ने पंजाब वीमेन प्रोटेक्शन एक्ट समेत मुख्तलिफ कवानीन का जायज़ा लेते हुए कहा कि किसी बड़े उम्र के बच्चे को उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वालिदैन के साथ रहने पर मजबूर नहीं किया जा सकता। अदालत ने अपने रिमार्क्स में कहा कि महज़िब मुआशरे में खौफ, दबाव या ख़ानदानी जबर के ज़रिए बच्चों की आज़ादी सलब करना काबिल कबूल नहीं। पाकिस्तान की जानिब से आइंदा 5 बरसों में बांग्लादेशी तलबा को 500 स्कॉलरशिप्स फराहम करने का ऐलान किया गया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर खारजा इसहाक डार ने अगस्त 2025 के दौरान बांग्लादेश में पाकिस्तान बांग्लादेश नॉलेज कॉरिडोर के आगाज़ का ऐलान किया था, जिसके तहत पाकिस्तान आइंदा 5 बरसों में बांग्लादेशी तलबा को 500 स्कॉलरशिप्स फराहम करेगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बताया कि पाकिस्तान बांग्लादेश नॉलेज कॉरिडोर का दूसरा मरहला 10 मई 2026 को ढाका में शुरू किया गया, जबकि बांग्लादेशी वफ़द पाकिस्तान बांग्लादेश नॉलेज कॉरिडोर के तहत 3 हफ्ते के लिए पाकिस्तान में मौजूद है। वज़ीर खारजा इसहाक डार ने पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार किया। अब आपको बताएंगे जद्दा में ग्रैंड हज सिंपोजियम, आलमी सतह पर हज इंतजामात का तबादला ख्याल। मक्का मुकर्रमा के करीब जद्दा में ग्रैंड हज सिंपोजियम का इनेकाद किया गया, जिसमें दुनिया भर से वज़राए मजहबी अमूर और हज मिशंस के सरबराहान ने शिरकत की। पाकिस्तान की नुमाइंदगी वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ ने आला सतह वफ़द के हमरा की,
جبکہ سیکریٹری مذہبی امور ابرار احمد مرزا اور ڈی جی حج عبدالوہاب سومرو بھی شریک تھے۔ سمپوزیم میں سعودی عرب کی وزارت حج نے حجاج کرام کو بہترین سہولیات فراہم کرنے کو اپنی اولین ترجیح قرار دیا اور مقامات مقدسہ میں موسم کی شدت سے بچاؤ کے انتظامات پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں ڈیجیٹل نظام، حجاج کی نقل و حرکت، عالمی حج دفاتر سے ہم آہنگی اور قربانی کے گوشت کی تقسیم کے جدید ماڈل پر بھی غور کیا گیا۔ مکہ مکرمہ میں خطبہ حج اور یوم عرفہ کا خطبہ دنیا کی 35 بڑی زبانوں میں ترجمہ کر کے نشر کیا جائے گا، جن میں اردو، پنجابی اور پشتو سمیت متعدد علاقائی اور بین الاقوامی زبانیں شامل ہوں گی۔ اس سال سینکڑوں افراد خطبہ حج براہ راست سن سکیں گے۔ یہ اقدام دنیا بھر سے آنے والے لاکھوں عازمین حج کی سہولت کے لیے کیا جا رہا ہے۔ سعودی وزارت حج و عمرہ کے مطابق اس سال خطبہ حج جدید ڈیجیٹل پلیٹ فارمز اور سرکاری نشریاتی چینلز کے ذریعے عالمی سطح پر براہ راست نشر کیا جائے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ مسلمان اس سے مستفید ہو سکیں۔ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ اس سال یوم عرفہ کا خطبہ 35 زبانوں میں ترجمہ دنیا بھر میں براہ راست نشر کیا جائے گا۔ ان زبانوں میں انگریزی، فرانسیسی، انڈونیشیائی، ترکی، فارسی، روسی، چینی اور دیگر اہم عالمی زبانیں شامل ہوں گی۔ اردو کے ساتھ ساتھ پنجابی اور پشتو زبان کو بھی اس فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق اس سال خطبہ حج دنیا مدینہ منورہ کی مسجد نبوی کے امام و خطیب شیخ ڈاکٹر علی بن عبد الرحمان دیں گے۔ معیشت سے جڑی یہ خبر آپ کو دیتے چلیں۔ بجٹ مذاکرات کے لیے پاکستان میں موجود IMF کے مشن کا دورہ مکمل ہو چکا ہے۔ IMF کے مطابق وفد نے معاشی صورتحال اور مالیاتی پالیسیوں کا جائزہ لیا۔ مالی سال 2027 کی بجٹ حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ مالی سال 2027 کے بجٹ پر بات چیت آئندہ دنوں بھی جاری رہے گی۔ IMF کا کہنا ہے کہ اسٹیٹ بینک نے افراط زر قابو میں رکھنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ پاکستانی حکام نے مالی سال 2027 میں GDP کے 2% کے بنیادی اضافی ہدف کے عزم کو دہرایا۔ ذرائع کے مطابق IMF نے پیٹرولیم لیوی کے ہدف میں 18% اضافے کی سفارش کر دی۔ بجلی اور گیس کی قیمتیں سال میں 2 بار بڑھانے کی شرط بھی برقرار ہے۔ FBR کے لیے آئندہ مالی سال کے دوران 15,264 ارب روپے ٹیکس وصولی کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جبکہ صوبوں کو اضافی 430 ارب روپے ریونیو جمع کرنے کا ہدف ہے۔ پاکستان اور چین کے درمیان سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے چین کی قیادت اور عوام بالخصوص صدر شی جن پنگ کو دلی مبارکباد پیش کی ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں کہا کہ گزشتہ 75 برسوں کے دوران پاک چین تعلقات پائیدار دوستی، باہمی اعتماد، اسٹریٹجک تعاون اور ایک دوسرے کی بنیادی مفادات کے لیے غیر متزلزل حمایت کی شاندار مثال بن چکے۔ بدلتے ہوئے علاقائی اور عالمی حالات کے باوجود دونوں ممالک نے ہمیشہ یکجہتی کا مظاہرہ کیا ہے۔ دوسری طرف وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان اور چین کے درمیان سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر خصوصی پیغام جاری کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس تاریخی موقع پر پاکستان اور چین کے عوام کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک کے تعلقات باہمی اعتماد، دوستی اور تعاون کے روشن مثال ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں گے تحریک آزادی جموں و کشمیر کے عظیم کشمیری رہنماؤں میر وائز مولوی محمد فاروق اور خواجہ عبدالغنی لون کا یوم شہادت آج عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ میر وائز مولوی محمد فاروق کو آج ہی کے دن 1990 میں قابض بھارتی فورسز نے شہید کیا تھا۔ ان کے جنازے میں ہزاروں افراد نے شرکت کی تھی، تاہم جنازے کے دوران بھارتی فورسز کی فائرنگ سے 60 سے زائد کشمیری بھی شہید ہو گئے تھے۔ دوسری جانب میر وائز کی برسی میں شرکت کے موقع پر آج ہی کے دن 2002 میں خواجہ عبدالغنی لون کو بھی شہید کر دیا تھا، جسے کشمیری عوام آج بھی تحریک آزادی کشمیر کا ایک بڑا سانحہ قرار دیتے ہیں۔ دونوں کشمیری رہنماؤں اور دیگر شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے لائن آف کنٹرول کے دونوں اطراف مختلف تقریبات، دعائیہ اجتماعات، ریلیوں اور مظاہروں کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ کشمیری سماجی کارکن مشال ملک نے کہا ہے کہ آج کا دن مقبوضہ کشمیر کی تاریخ کے سیاہ ترین ایام میں سے ایک ہے، جب کشمیری قیادت اور عوام کو ظلم و جبر کا سامنا کرنا پڑا۔ مشال ملک نے اپنے بیان میں کہا کہ میر وائز محمد فاروق اور خواجہ عبدالغنی کی شہادت تحریک آزادی کا روشن باب ہے، جسے کشمیری عوام ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سانحہ حوال بھارتی ریاستی دہشت گردی کا بدترین ثبوت ہے، جہاں نہتے کشمیریوں کو نشانہ بنایا گیا۔ کشمیری عوام کا جذبہ حریت آج بھی زندہ ہے اور وہ اپنے حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔
انہوں نے مزید کہا کہ بھارت آج بھی حق خود ارادیت کی آواز سے خوفزدہ ہے، تاہم کشمیری عوام قربانیوں سے پیچھے ہٹنے والے نہیں۔ مشعل ملک کے مطابق کشمیری شہداء کا خون رائے گا نہیں جائے گا اور آزادی کی جدوجہد ہر صورت جاری رہے گی۔ فریڈم فلوٹیلا کے گرفتار کارکنان سے بدسلوکی کی ویڈیو سامنے آنے کے بعد اسرائیل کے خلاف عالمی غم و غصہ شدت اختیار کر گیا، جبکہ اسرائیل سے معافی مانگنے کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق کینیڈا، فرانس، اٹلی، نیدرلینڈ، بیلجیم، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ میں اسرائیلی سفیر کو طلب کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جرمنی، برطانیہ، اسپین، پولینڈ، یونان، آئرلینڈ، جنوبی کوریا، قطر اور ترکی کی جانب سے بھی مذمت کی گئی ہے۔ دوسری جانب برطانوی وزیر خارجہ یویٹ کوپر نے کہا ہے کہ اسرائیلی رویہ انسانی احترام اور وقار کے بنیادی معیار کے خلاف ورزی ہے۔ یورپی خارجہ پالیسی کی سربراہ کایا کلاس نے کہا ہے کہ غزہ جانے والے امدادی کارکنان کو ہتھکڑیاں لگا کر زمین پر بیٹھانا توہین آمیز ہے۔ امریکی سینیٹر مرکلے نے انتہا پسند وزیر برائے قومی سلامتی ایتمر بن گویر کا سلوک گھناؤنا اور غیر انسانی قرار دیا۔ سینیٹر وان ہولن نے کہا کہ اسرائیلی وزیر کا کیمروں کے سامنے یہ سلوک ہے۔ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بند دروازوں کے پیچھے فلسطینیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ ANF نے ملک کے مختلف شہروں میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف بڑی کارروائیاں کرتے ہوئے اہم کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ کارروائیوں کے دوران مجموعی طور پر 7 مختلف آپریشنز کیے گئے، جن میں متعدد ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ گرفتار ہونے والوں میں ایک نائجیرین خاتون اور مرد سمیت مجموعی طور پر 7 افراد شامل ہیں۔ ان کارروائیوں میں لاہور، پشاور، اسلام آباد، سیالکوٹ اور کراچی کے علاقے کورنگی میں چھاپے مارے گئے۔ چھاپوں کے دوران چرس، آئس، کوکین سمیت بھاری مقدار میں منشیات برآمد کی گئی۔ صرف ایک کارروائی میں ہی 130 کلو سے زائد چرس اور آئس برآمد کی گئی، جو بڑی کامیابی قرار دی جا رہی ہے۔ کوریئر سروس کے ذریعے بیرون ملک اسمگل کی جانے والی منشیات بھی پکڑی گئی۔ کراچی میں بھی ایک ملزم سے منشیات اور اسلحہ برآمد کیا گیا۔ تمام کارروائیاں انسداد منشیات ایکٹ 1997 کے تحت کی گئیں، جبکہ ترجمان ANF کے مطابق منشیات کے نیٹ ورک کے خاتمے تک کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ پاکستان نے ایک بار پھر عالمی سطح پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا دیا۔ آذربائیجان کے دارالحکومت باکو میں منعقدہ عالمی شیف چیمپئن شپ میں شیف محمد فہیم اور ٹیم پاکستان نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کانسی کا تمغہ اپنے نام کر لیا۔ اسی حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ پاکستان نے ایک بار پھر عالمی سطح پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا دیا ہے۔ آذربائیجان کے شہر باکو میں منعقدہ عالمی شیف چیمپئن شپ میں شیف محمد فہیم اور ٹیم پاکستان نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کانسی کا تمغہ اپنے نام کر لیا۔ اس عالمی مقابلے میں 12 ممالک کی ٹیموں نے حصہ لیا، جہاں ہر ٹیم نے اپنی اپنی ثقافت اور ذائقوں کو پیش کیا۔ تاہم پاکستانی ٹیم نے اپنی منفرد پریزنٹیشن، اعلیٰ معیار اور روایتی ذائقوں کے امتزاج سے سب کی توجہ حاصل کی۔ شدید مقابلے کے بعد پاکستانی ٹیم نے تیسری پوزیشن حاصل کرتے ہوئے کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا، جس پر ٹیم میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ یہ کامیابی نہ صرف شیف محمد فہیم اور ٹیم پاکستان کے لیے اعزاز ہے، بلکہ پاکستان کے فوڈ اور کولری شعبے کے لیے بھی ایک اہم سنگ میل قرار دی جا رہی ہے۔ عالمی سطح پر یہ کامیابی پاکستانی نوجوان شیفز کے لیے ایک حوصلہ افزا مثال ہے، جو ثابت کرتی ہے کہ پاکستانی ٹیلنٹ کسی بھی میدان میں پیچھے نہیں۔ شام کے وقت چلنے والی تیز اور ٹھنڈی ہواؤں نے لاہور میں گرمی کا زور توڑ دیا ہے، جبکہ شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ ماڈل ٹاؤن، گلبرگ، لبرٹی چوک، جیل روڈ اور گرد نواح میں کہیں ہلکی اور کہیں بوندا باندی ریکارڈ کی گئی، جس کے بعد موسم سہانا ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور کا موجودہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ شہر میں اس وقت بھی 15 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں۔ لاہور میں 23 مئی تک تیز ہواؤں اور بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہنے کا امکان ہے۔ موسم کی بات کریں گے۔ کراچی میں آج دن کے اوقات میں گرم اور خشک موسم برقرار رہنے کا امکان ہے۔ درجہ حرارت اور محسوس کی جانے والی گرمی میں اضافہ متوقع ہے۔ شہری پانی کا زیادہ استعمال کریں اور دھوپ سے بچاؤ کے اقدامات اختیار کریں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ کراچی میں آج دن کے اوقات میں گرم اور نسبتاً خشک موسم برقرار رہنے کی توقع ہے۔ صبح سے ہی دھوپ کی شدت محسوس کی جا رہی ہے، جبکہ شہر میں موسم کھلا رہنے کا امکان ہے۔ درجہ حرارت میں اضافے کے ساتھ محسوس کی جانے والی گرمی بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ اگرچہ سمندری ہوائیں چلنے کی توقع ہے، لیکن گرمی کی شدت میں نمایاں کمی کا امکان کم دکھائی دے رہا ہے۔ ماہرین شہریوں کو مشورہ دے رہے ہیں کہ جسم میں پانی کی کمی نہ ہونے دیں، غیر ضروری طور پر دھوپ
में ज्यादा देर ना रहें और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। शदीद गर्मी का असर खास तौर पर बच्चों, बुजुर्गों और खुले मुकामात पर काम करने वाले अफराद पर ज्यादा पड़ सकता है, इसलिए रोजमर्रा मामूलात के दौरान एहतियात जरूरी है। फिलहाल मौसम में किसी बड़ी तब्दीली के आसार नजर नहीं आ रहे और दिन भर गर्मी का सिलसिला बरकरार रह सकता है। कैमरा टीम के साथ सहर खान, NTN न्यूज, कराची। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मस्जिद अपडेट्स के लिए देखते रहिए NTN न्यूज।